फसाद के सिलसिले में 15 जुलाई 2017 को शुरू किया गया ऑपरेशन खैबर फोर पाक फौज के मुश्किल तरीन ऑपरेशंस में शुमार होता है, जो फाटा के राजगाल इलाका से दहशतगर्दों की मज़ाहमत को खत्म करने के लिए किया गया। 250 मुरब्बा किलोमीटर ऑपरेशन एरिया पर मुहित खैबर फोर पाकिस्तान आर्मी के मुश्किल तरीन ऑपरेशंस में से एक था। कुरम और खैबर एजेंसी से जुड़े अफगानिस्तान के इस सरहदी इलाके में फाटा के 12,000 से 14,000 फुट बुलंद वाला संगलाफ पहाड़ों का सिलसिला है। इस ऑपरेशन के दौरान पाक फौज के ट्रूप्स की यहाँ आमदरफ्त, फौजी असलहे और सामान तहसील इंतहाई दुश्वार तरीन काम था। कठिन, सब्र आजमा, सर्द तरीन मौसम और इंतहाई दुश्वार गुजार ऑपरेशन एरिया में कार्रवाई पाक फौज के अफसरों और जवानों की दहशतगर्दी के खिलाफ मजबूत इरादों की अक्कास है। अफगानिस्तान सरहद पर मौजूद होने की वजह से यह ऑपरेशन इंतहाई हसास और अहम था। दहशतगर्दों के पेचीदा नेटवर्क्स की इस एरिया में मौजूदगी फाटा के बाकी इलाकों और पूरे मुल्क पर भी असरअंदाज हो सकती थी। कुरम एजेंसी और पारा चनार ऐसे हसास इलाके हैं जो इन नेटवर्क्स के नापाक इरादों की जद में आ सकते थे। पारा चनार में होने वाले दहशतगर्दी के अफसोसनाक वाकयात की कड़ी भी राजगाल के एरिया से जुड़ती है। खैबर फोर ऑपरेशन में इन्फेंट्री ब्रिगेड, एसएसजी ब्रिगेड और आर्मी एविएशन के दस्ते शामिल थे। पाक फिजाइया ने इंटेलिजेंस शेयरिंग और टारगेट एंगेजमेंट में पाक फौज का भरपूर साथ दिया। खैबर फोर ने न सिर्फ दहशतगर्दों की छुपी हुई पनाहगाहों को तबाह किया, बल्कि राजगाल वादी को दहशतगर्दों से पाक करने के साथ साथ एरिया में मौजूद आमद-ओ-रफ्त के 8 पासेस को भी महफूज बनाया। खुदाए बुजुर्ग बरतर की मदद और अफवाज पाकिस्तान के अज़्म से राजगाल मादरे वतन के बाकी इलाकों की तरह तरक्की और अमन का गहवारा बन रहा है, जहां फाटा के गयूर अवाम अपने हम वतनों से कदम मिलाकर तरक्की और खुशहाल की राह पर गामजन हैं और वतन अजीज को बना रहे हैं मजीद मुस्तहकम, खुशहाल और मजबूत पाकिस्तान। मिस्टर कॉम की जानिब से पूरी कौम को बहुत बहुत मुबारक हो। नाज़रीन, आपने इस प्रेजेंटेशन में देखा कि ISPR ने बताया किस तरह मुश्किल तरीन इलाकों के ऑपरेशंस पाक अफवाज मुकम्मल कर रही है। मुझे फ़ख्र है अपने पाकिस्तानी होने पर, मुझे फ़ख्र है अपने बोल वाला होने पर। कौम के साथ ऐसे नहीं चलेगा। मैं हूँ मिस्टर कॉम। आज DG ISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर की एक बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें उन्होंने ऐलान किया कि अभी हालिया दिनों में 15 जुलाई को दुश्वार तरीन इलाके खैबर में शुरू होने वाला ये ऑपरेशन खैबर फोर मुकम्मल कर लिया गया है। वो जितने भी अहदाफ थे पाक फौज के, वो बखूबी हासिल कर लिए गए हैं। कोई 253 स्क्वायर किलोमीटर का मुश्किल तरीन इलाका जो सतह समंदर से 14,000 फीट की बुलंदी पर मौजूद है, गैर हमवार रास्ते, पहाड़ी सिलसिले, सुरंगें और गारों की वजह से दुश्मन को ये महफूज पनागाहें कई सालों से हासिल रही होंगी, लेकिन अब दहशतगर्दों को जड़ से पाक फौज ने उखाड़ फेंका है, जिसके नतीजे में पाक फौज के 2 शहीद, 6 जख्मी, लेकिन दहशतगर्दों का मुकम्मल किला कमा हो चुका है। 31 के करीब दहशतगर्द जख्मी हुए, 1 की गिरफ्तारी अमल में आई और 4 ने खुद को पाक फौज के हवाले कर दिया। राजगाल और शव्वाल की वैली में पूरी जमीन क्लियर करा दी गई है। फिलहाल वहां पर मजबूत इरादों से लेस पाक अफवाज के वो ट्रूप्स मौजूद हैं जो कि सैनिटाइजेशन यानी जमीन के ऊपर चौकियां बनाना और इलाके को हमेशा के लिए मजबूत गिरफ्त में रखने के लिए मौजूद हैं। याद रहे कि यहाँ पर पाए जाने वाले असले के ताल्लुक से भी आज की इस अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में मेजर जनरल आसिफ गफूर ने बताया कि किस तरह से वहाँ पर पाई जाने वाली IEDs बॉम्ब्स के ऊपर मेड इन इंडिया लिखा हुआ है। वो भारत जिसको कभी पाकिस्तान बर्दाश्त न था, वही भारत जिसके अपने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का कहना है
कि अगर हमारी पाकिस्तान से जंग हुई तो 15 दिन से ज़्यादा हमारे पास असला मौजूद नहीं है, लेकिन जब बात आती है पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी फैलाने की, हमारे पीठ पर खंजर घोंपने की, तो वहाँ पर अपने बुख्स के साथ इंडिया हमेशा पेश रहता है। खुद अपने एम्यूनेशन डिपोज बिल्कुल खाली हो चुके हों, लेकिन पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ करने में वो पेश रहता है, जिसकी मिसाल है कि उन आईडीज़ का आज हवाला दिया गया जिनके ऊपर लिखा हुआ था कि मेड इन इंडिया। यहाँ पर याद रहे नाजरीन कि आज की इस अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमने वो फॉल्ट लाइंस भी कवर की हैं जो कि दुश्मन समझता था कि पाकिस्तान को एक बार फिर कोई दो लख्त करने, नुकसान पहुँचाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, हंगामा आराई की जा सकती है। अभी रिसेंटली पाराचनार में होने वाले वाक़यात का किस तरह से पाकिस्तानी अवाम ने, हमारे यहाँ के उलमाए कराम ने, अल्लामाओं ने सर जोड़कर दुश्मन की साजिश को नाकाम किया। बेशक हमारी हुकूमत की बहुत सारी खामियां और नाकामियां हों, लेकिन वहाँ की गुयूर अवाम ने इन तफरकों को आपस में नहीं बंटने दिया। एक तारीख रही है, चाहे शिया हो सुन्नी हो, हमेशा साथ रहे हैं, लेकिन दुश्मन ने सोचा था कि उसकी ये साजिश कामयाब होगी। जब वहाँ के लोगों ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को पुकारा तो वो उनकी एक सदा पर वहाँ गए और वहाँ पर अमन की गारंटीज दी गईं। ऐसी सूरत हाल में याद रहे कि आज भी जब जिक्र किया DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर ने, तो वो पाकिस्तान के हर एक बच्चे के लिए, हर एक रंग, नस्ल और फिरके से ताल्लुक़ रखने के लिए एक बहुत फ़ख्र का मौका था कि हमने दुश्मन की इन साजिशों को नाकाम किया है। आज उन्होंने जिक्र किया कि पाकिस्तान के अंदर इस तरह के फ़िरका वारियत को फ़रोग़ देने और हमारे फॉल्ट लाइन्स को इस्तेमाल करने के लिए दुश्मन ने बहुत कोशिश की, लेकिन वो नाकाम हो गया। ज़रा सुनिए उनकी ज़ुबान से। किस तरीके से एक सेक्टेरियन फॉल्ट लाइन कायम करने की कोशिश की गई, इसका जो लिंक है वो NDS राव और कुलभूषण यादव के नेटवर्क से मिलता है। इसके ऊपर फर्दर भी प्रोब चल रही है। यहाँ पे पैगाम ये है कि कोई शिया सुन्नी फसाद जो है वो एक्चुअली वहाँ से नहीं शुरू हुआ जहाँ से ये लोग शुरू करना चाहते थे। जो पाकिस्तान के बदख्वाह हैं, जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं, वो इस फॉल्ट लाइन को पहले उन्होंने कायम किया और अब उसको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। जिस फॉल्ट लाइन को इस्तेमाल करने की यहाँ पर मेजर जनरल आसिफ गफूर बात कर रहे हैं, हमें नहीं भूलना चाहिए कि ये कोई इल्ज़ाम नहीं, भारत की तरफ से पैसा दिए गए, कार्रवाइयों की डिटेल्स दी गई और उनको अफगानिस्तान की महफूज पनागाहों पर तैयार करने के बाद बाकायदा पूरी ट्रेनिंग देकर किस तरह से पाकिस्तान भेजा गया है, ये अगली रिपोर्ट में आप खुद देख सकते हैं कि गिरफ्तार शुदा उन दहशतगर्दों ने खुद एतराफ़ किया है कि हमें कहां से पैसा, फंड्स, ट्रेनिंग्स और एजेंडा देकर बाकायदा शिया सुन्नी फसादात कराने के लिए पाकिस्तान भेजा गया था। इन दो दहशतगर्दों की जुबान से आप उनकी तमाम तखरीबकारियां सुन सकते हैं जो NDS और रॉ के कज्जोड़ से अफगानिस्तान में पनपती रहीं ताकि पाकिस्तान में आकर ये लोग जहर फैला सकें, लेकिन ये अल्हम्दुलिल्लाह नाकाम हुए हैं। मैं बाजावर एजेंसी से ताल्लुक़ रखता हूँ। 2012 में इधर तश्कील हुआ। हमारा साथी 8 लोग हैं। एक अब्दुल रशीद है, वो अमीर है, दूसरा है बख्शिरुल्लाह है, एक मैं हो, एक बख्शिरुल्लाह हो, और एक अनैतुर रहमान है, एक सुल्तानजीब है शिना, सुल्तानजीब शिना, दूसरा अजमल है, अब्दुल रज़ाक है, लवंग है। हम ये 8 लोग हैं। ज़ैदुल ने हमको बोला कि 10 मुहर्रम को काला कपड़े पहनो, राजा बाजार मदरसे में कार्रवाई करो कि हालात खराब हो जाएगी, शिया सुन्नी लड़ेगा आपस में। छुट चौक में मशवरा किया, सब अब्दुल रज़ाक के घर में इकट्ठा हो गया। अब्दुल रशीद अमीर था, उसने अमर दिया। उधर से शिना ने रिक्शे में लाया, 2 चक्कर लगाया रिक्शे में, चकले पुल तक लाया। जब हम कार्रवाई के लिए पहुंच गया राजा बाजार, तो जुमे का टाइम था। 8 लोग हम इकट्ठा हो गए उधर मदरसे में, इकट्ठा हो गया, मशवरा किया। फिर हम मदरसे में जो गया अंदर, आधा लोग ऊपर मंजिल में गया, आधा नीचे मंजिल में गया। हम गेट में खड़ा था, मैंने 2 बंदों को छुरी मारा, लोग बाहर नहीं आ जाओ। 2 बंदों शिना नीचे गेट में खड़ा था, बाकी लोग अंदर गया, मदरसे के अंदर गया था। फिर शिना मैंने तेल लाया, उधर से आग लगाया। उस वक्त शियों का जुलूस पुआरा चौक के करीब था, आग लगाया, वो फायरिंग शुरू हो गया। फिर उधर से हम निकल गया, छुड़ चौक पर पहुंच गया, बस अपना अपना कामों में चला गया। कार्रवाई किया पूरा। फिर 15-20 दिन के बाद हम गाँव चला गया,
باجوڑ ایجنسی. پھر زید گل کو اس کو پتہ لگ گیا لیکن میں نے اس کو سب کچھ بتایا تفصیل سے کہ یہ کام ہو گیا. اس کا نام اجمل خان ہے, والد کا نام شامت خان ہے اور باجوڑ ایجنسی کا نوابی کا رہنے والا. تعلق جو ہے تحریک طالبان باجوڑ سے ہے. 10 محرم کے دن میں کارروائی ہم نے راجا بازار میں کی. وہ بڑا تھا, کمانڈر تھا اوپر افغانستان میں, اس کا نام سید گل تھا. اور ادھر پنڈی میں جو ہے نا کمانڈر تھا اس کا نام بخش عزیب تھا. ویسے پہ حملے کرنے تو جو گیا تھا نا وہ چوننے ہو گیا عبدالرزاق کے گھر میں. تو پھر ادھر سے بخش عزیب نے سب کو آڈر دیا تھا کہ ادھر مسجد میں جو مدرسہ ہے راجا بازار میں اس میں کارروائی کرنا ہے. اس نے ادھر ہم سب کو بلایا, اس نے بولا کہ کالا کپڑے پہن. پھر ادھر سے 200 گاڑی ملایا وہ سلطان زین میں رشقے میں 2 دفعہ رشقے میں راجا بازار. ہمارا ڈیوٹی تھا ادھر پہلے منزل میں. اور دوسرا لوگ جو تھا اس کا بھی اپنا اپنا کام بخش عظیم نے سونپ دیا تھا. پہلے منزل میں گیا, ہمارا پاس پستول تھا, اس میں ایک میگزین تھا, اس میں 6-7 گولی تھا, وہ ہم نے پیر کیا. 5-6 بندہ تمہارا ہوگا سب الگ الگ نکل گیا. جلوس میں گھس گیا, کوئی ادھر جان چھوڑا لیا نا بھاگ گیا. پھر ناظرین آپ کو یاد رہے کہ پاکستان کی سرحدوں کے ساتھ جڑے افغانستان میں نہ صرف امریکہ بلکہ اقوام عالم کی طرف سے بھیجی گئی فوجوں نے پچھلے 16 سال سے جنگیں رچائی ہوئی ہیں. کئی امریکی صدر آئے اور چلے گئے, چاہے بش کا دور ہو یا اوباما کا دور ہو. اب ڈونلڈ ٹرمپ اگلے کچھ گھنٹوں میں یہ توقع کی جا رہی ہے کہ وہ افغانستان کی پالیسی کے تعلق سے بہت اہم اعلانات کرنے والے ہیں. ایک زمانہ تھا کہ بات کی گئی کہ وہ اربوں کھربوں ڈالرز جو کہ امریکہ افغانستان میں خرچ کر چکا ہے وہ افغانستان کے حکام کے ہاتھوں کرپشن کی نظر ہو گئے. امریکی فوجوں کو وہ کامیابیاں نہیں حاصل ہوئیں آج تک جو انہوں نے شروع میں یہاں کے لوگوں کے دل دماغ جیتنے کی باتیں کی تھیں. یہ جنگ تھی لوگوں کے ہارٹس اینڈ مائنڈز جیتنے کی. لیکن آج کس طرح سے افغانستان مزید پتھروں کے زمانے میں دھکیلا جا چکا ہے یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں. لیکن جس طرح سے آج DGISPR نے یہ بھانپ لیا کہ یہ وہ وقت ہے کہ آنے والے دنوں میں امریکہ کی طرف سے مزید پالیسی آنے والی ہے, وقت کا استعمال کرتے ہوئے انہوں نے چیف آف آرمی سٹاف اور سینٹ کام کے کمانڈر کی ریسنٹلی ہونے والی ملاقات کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ قمر جاوید باجوہ نے دعوت دی ہے کہ آپ جب بھی جو جگہ بتائیں جو وقت بتائیں وہاں پر فوری پہنچ کر دیکھا جا سکتا ہے کہ آج پاکستان کے کسی بھی حصے میں دہشت گردوں کی کوئی آرگنائزڈ انفراسٹرکچر ٹریننگ کیمپس موجود نہیں ہے. حقانی نیٹ ورک کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم نے بغیر کسی ڈسکریمنیشن کے اس تمام علاقے کو کلیئر کرایا ہے. 2 امریکی وفد یہاں سے مطمئن ہو کر لوٹ چکے ہیں. سو لہٰذا آج دنیا میں پاکستان کو چاہے وہ افغانستان یا پھر ہمارے اپنے اندرونی حالات کے تعلق سے غفلت برتنے کا الزام کا سامنا نہیں کرنا چاہیے. ذرا سنیے. سب سے پہلے امریکہ کی افغانستان سے متعلق پالیسی جو کہ کل صبح پاکستانی وقت کے مطابق 6 بجے پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے اناؤنس کریں گے. تو ایک تو اناؤنس ہی صبح ہونی ہے, اس سے پہلے ساری اسپیکولیشنز اور کنجیکچرنگ ہے. پالیسی پہ کمنٹس جو ہیں اسٹیٹ کی طرف سے فارن آفیسز کے اوپر کمنٹ کریں گے. بات چیت آ رہی ہے کہ اس کے کنٹروورز یہ ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے, بٹ انلیس اٹ کمس تو فارن آفیسز کے اوپر کمنٹ کرے گا. جہاں تک پاکستان کے اوپر ان کی جو وائبز آ رہی ہیں کہ جی کوشن بڑھ جائے گی یا کوئی سخت پالیسی آئے گی, پاکستان از اے ساورن اسٹیٹ. پاکستان نے جو بھی ڈیسیژن لینا ہے وہ پاکستان کے انٹرسٹ میں لینا ہے. پہلے پاکستان کا انٹرسٹ ہے اور اس انٹرسٹ کے اندر رہتے ہوئے باقی ریجن کے اور گلوب کے جو بھی انٹرسٹ ہیں پاکستان سیکیورٹی لینس سے میں بات کر رہا ہوں کہ وہ تمام پوری کرنے کی کوشش کرے گا اور پہلے بھی کیے ہیں. جہاں تک حقانی نیٹ ورک کی بات کی ہے اس پہ بہت بات چیت ہو چکی ہے. جب تک ہم نے ضرب ریزرو لانچ نہیں کیا تھا تو حقانی نیٹ ورکس کے جو ٹریننگ کیمپس تھے کیونکہ وہ تو علاقہ کلیئر نہیں تھا اس میں ہو سکتے تھے. کیپیسٹی کا ایشو تھا, ہم نے پہلے سارے ملٹری کیمپین کے تحت علاقے کلیئر کیے اور جب نارتھ وزیرستان کی باری آئی تو ہم نے انڈسکریمنیٹ آپریشن کیا اکراس دی بورڈ اور کسی سے پوچھا نہیں کہ آپ کون سے ٹیررسٹ ہیں کون سے نہیں ہیں. 2 ڈیلیگیشنز امریکنز کے یہاں سے ہو کے چلے گئے ہیں. پہلے سینیٹرز آئے تھے, ابھی کمانڈر سینٹ کام آئے تھے. تو سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے آرمی چیف نے ان کو کھلی آفر دی کہ یو پک اپ اے پوائنٹ, یو چوز دی ٹائم. آپ کہتے ہیں کہ ٹریننگ کیمپس ہیں, لیٹس گو اینڈ یو سی اٹ فار یور سیلف. وہ گئے ہیں. اس وقت پاکستان میں
جتنے بھی علاقے تھے وہ سب ہم نے کلیئر کرا لیے ہیں. دیر از نو آرگنائزڈ انفراسٹرکچر آف اینی ٹیررسٹ آرگنائزیشن ان پاکستان. پاک فوج کے ڈی جی ISPR جنرل آصف غفور نے اسی پریس کانفرنس میں کشمیر کی جد و جہد کا ذکر کیا کہ آج بھارت بڑی مکاری عیاری کے ساتھ اس جد و جہد کو دنیا کے سامنے مسخ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن یہ بھارتی جارحیت ہے. پاکستان کی طرف سے کوئی مداخلت نہیں. کشمیر میں جو بھی جد و جہد جاری ہے وہ وہاں کے لوگوں کی سیاسی اور آزادی کی تحریک ہے، اور اس کو اگر دیکھا جائے تو وہ صرف اور صرف اقوام متحدہ کی قرارداد کی نظر سے دیکھا جائے، جس کے نتیجے میں اس ڈسپیوٹڈ ریجن میں موجود لوگوں کا یہ حق ہے کہ وہ آزادی کی اس جد و جہد میں جو چاہیں کرے. آج بھارت دنیا کے سامنے ان کشمیری مجاہدین اور ان کی جد و جہد کو جس طرح سے مسخ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، یہ لمحہ بہت ضروری ہے کہ نہ صرف پاکستان کا بچہ ہمارے ہاں کی عسکری اور سول قیادت ساتھ کھڑی ہے ان کی جد و جہد میں، اور ہم اس موومنٹ کو بالکل بھی ہائی جیک نہیں ہونے دیں گے. ذرا سنیے. کشمیر کی آپ نے بات کی. کشمیر ایک پولیٹیکل سٹرگل ہے اور ایک لیجیٹیمیٹ سٹرگل ہے. اس کے اوپر UN کی ریزولوشنز ہیں. پاکستان نے اس کے اوپر اپنی پولیٹیکل ڈپلومیٹک مورل سپورٹ پہلے دن سے نیشنل سٹانس ہے وہ دی ہے، دیتے رہے ہیں اور دیتے رہیں گے. لیکن اگر آپ اس کو یہ لنک کریں کہ پاکستان کی طرف سے یا کسی بھی ہماری LOC کے اوپر، لائن آف کنٹرول کے اوپر افواج بیٹھی ہیں، ہماری بھی یہ ذمہ داری ہے اور ہم اس کو پورا کرتے ہیں کہ ہماری طرف سے کوئی بھی کسی بھی قسم کا جو انٹرفیرنس ہے اس طرف نہ ہو. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انڈیا جو ہے کشمیر کے اندر جو موومنٹ ہوتی ہے اس کا الزام ٹیررزم پہ لگا دیتا ہے. یہ تو انڈین لینس ہے جس سے آپ دیکھ کے سوال پوچھ رہی ہیں کہ انڈیا تو چاہے گا کہ کشمیر کی جو مقبوضہ کشمیر میں جو آزادی کی موومنٹ ہے اس کو وہ دہشت گردی کا نام دے دے. تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارا اس کی دہشت گردی سے نہ وہ دہشت گردی ہے. ٹیررزم کی ڈیفینیشن دیکھنی ہے کہ کیا یہ آزادی کی موومنٹ ہے. یہ ہے آزادی کہ جب UN نے اس کے اوپر ریزولوشن دی ہوئی ہے تو اس میں کوئی ایسا ٹیررزم کا ایلیمنٹ نہیں. نہ صرف کشمیر کے لیے دو ٹوک الفاظ میں جنرل آصف غفور نے بات کی، بلکہ پاکستان کے اندر اس وقت مختلف شرارتیں کرنے والے میڈیا، پیشنگوئیاں کرنے والے مبصرین اور تجزیہ کاروں کا منہ بند کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ یہ بڑی بچکانہ سی بات ہے کہ پاکستان میں کوئی سول ملٹری تعلقات میں تناؤ پایا جاتا ہے. ہاں البتہ ایک سیاسی ماحول ہے جس میں تناؤ موجود ہے، لیکن اس کو سول ملٹری رفٹ کا نام بالکل نہ دیا جائے. بڑا کھول کے بتانا چاہتا ہوں، لیکن پہلے ایک سوال کروں گا آپ سے. سنس آئی پٹ آن یونیفارم آئی ایم فرام ملٹری، یو آر اے سیولین. کیا ہمارے تعلقات میں کوئی خرابی ہے؟ یو آل آر سٹنگ وداؤٹ یونیفارم، یو آر سیولین. I come from a background where other than me everybody is a civilian. When I retire I will be a civilian again. There is no civil military relation. اس terminology کو بھی تھوڑا سا دیکھنے کی ضرورت ہے کہ civilian ایک سائڈ پہ اور military ایک سائڈ پہ. There is no divide. We are all one. Yes, جس environment میں آپ رہتے ہیں media savvy environment ہے، friction ہے، political activity ہے، بہت ساری blame game ہو جاتی ہے، کچھ اختلافات ہو بھی سکتے ہیں، لیکن اس کو سول ملٹری ریلیشن سے آپ لیبل نہیں کریں پلیز. دیر از نو سول ملٹری ریلیشن پرابلم ان پاکستان. فنکشنل ایشو میں ڈفرینس آف اوپینین بلڈ ریلیشنز میں ہو جاتا ہے، تو بہت ساری ہوتی ہیں چیزیں. اسٹیٹ کرافٹ میں اتنے آئیڈیل ایٹماسفیئر میں نہیں چلتی کہ وہ تو پھر ڈکٹیٹرشپ ہوئی کہ ایک بندہ جو بھی بات کہتے وہ پوری ہو جائے. تو اس ڈفرینس آف اوپینین کو اور آزادی جو رائے ہے اس کے حق کو تسلیم کرتے ہوئے یہ چیزیں اسٹیٹ کرافٹ کا حصہ ہیں. اس کو پازیٹیوٹی کی طرف لے کے جائیں. صاحب آپ سے ایک سوال. سول ملٹری تعلقات کے تعلق سے بالکل سادے الفاظ میں ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ کسی کی خام خیالی ضرور ہو سکتی ہے، لیکن یہ حقیقت پر بالکل مبنی نہیں. اسی کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے ڈان لیکس کی انکوائری رپورٹ کا بھی ذکر کیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ انکوائری رپورٹ گورنمنٹ کی طرف سے بنائی گئی تھی اور یہ گورنمنٹ کا ہی کام ہے اور ان کا حق ہے کہ اس کو جب چاہیں پبلک کریں. اس کے تعلق سے آرمی نے کبھی کوئی مداخلت نہیں کی اور نہ یہ کہا کہ اس رپورٹ کو پبلک کیا جائے. اگر حکومت یہ سمجھتی ہے کہ یہ عوام کی اور پاکستان کی سالمیت کے لیے ضروری ہے تو اس کو ضرور پبلک کیا جائے. لیکن چودھری نثار ایکس منسٹر آف انٹیریئر ہیں، انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ کل دی ہے، اور اس کے علاوہ بھی دائیں بائیں سے سٹیٹمنٹ آتی ہے جی کہ اس انکوائری کو ریلیز کر دیں، اوپن کر دیں. ویل دس از پریروگیٹو آف دس گورنمنٹ. جو بھی انکوائری گورنمنٹ کھولنا چاہتی ہے، ڈیمانڈ جو بھی کرنا چاہتا ہے وہ گورنمنٹ سے کریں. جو بھی انکوائری گورنمنٹ کھولنا چاہتی ہے دے شوڈ اوپن اٹ.
वट एवर गवर्नमेंट फील लाइक कि इसको खोलना चाहिए, एवरी एंड एनीथिंग, जो भी इंक्वायरी है वो उसको खोल सकते हैं, खोलें, गवर्नमेंट का प्रोगेटिव है, और अगर पब्लिक को बतानी है तो इट इज़ देयर राइट, आर्मी ने नहीं वो खोलनी। जी नाजरीन, जिस तरह से पाकिस्तान में हालिया जो सियासी गर्मा गर्मी पाई जाती है, ये बहुत ज़रूरी मौका था कि यहाँ पर ऑपरेशन रद्दुल फसाद, ऑपरेशन ज़रब अज़ब, इन तमाम ऑपरेशंस के साथ साथ ये ऑपरेशन खैबर 4 जो कि तकरीबन 1.25 माह पहले शुरू हुआ था, उसकी कामयाबियों का जिक्र करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह हम उस मुल्क में रहते हैं जहाँ पर कुछ साल पहले रोज़ाना 4-5 बॉम्ब ब्लास्ट की खबरें सुनने को मिलती थीं, लेकिन जब पानी बिल्कुल सर से गुजर गया, जब ये बात तय पा गई कि अब दुश्मनों के साथ कोई रियायत नहीं बरती जाएगी और उनसे कोई डायलॉग नहीं किया जाएगा, तो ऑपरेशन रद्दुल फसाद हो या ऑपरेशन खैबर 4 हो, ये पाकिस्तान के जांबाज सिपाही, ये शहादत के जज्बों से सरशार सीने, ये बहादुर माओं के सपूतों ने सबूत दिया है इस बात का कि जब हम किसी दुश्मन को पस्त करने की ठान लें तो उसके लिए इस अर्ज़े पाक की ज़मीन को तंग कर देते हैं। ऑपरेशन खैबर 4 मुश्किल तरीन टेरेन थी, जहां पर पहाड़ी सिलसिले, गैर हमवार रास्ते और मौजूद दुश्मनों को कई सालों से वहां के गारों में, सुरंगों में एक तरह से एडवांटेज मौजूद थी, लेकिन उसको ख़त्म करके आज इसी इलाके को कौमी धारे में शामिल किया गया है। वहाँ पर लोगों को वापस भेजना, उनकी नकल मकानी के नतीजे में उनके लिए जो मुश्किलात हुई, उन IDPs के दस्तों बाजू बनने के साथ साथ पाक अफवाज ने और पाकिस्तान की अवाम ने भरपूर साथ देते हुए आज दुश्मन को ये पैगाम दिया है कि चाहे मजहब का नाम हो, चाहे कौमियत का हो, चाहे किसी भी लिसानी या तासुब की बुनियाद पर हमें आपस में लड़ाने की हर कोशिश नाकाम होगी, और ना कि सिर्फ हम दुश्मनों को अपने अंदरूनी सफ़ों से दूर करेंगे, बल्कि वो दुश्मन जो पाकिस्तान की कश्मीर के साथ यकजहती या फिर दूसरे तमाम महाजों पर हमें कमज़ोर करने की कोशिशें कर रहे हों, उनको इसी तरह हमेशा पस्त करेंगे। नाजरीन, जब लौट कर वापस आएंगे तो नज़र डालेंगे चौधरी निसार की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिससे साफ जाहिर होता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पार्टी में क़यादत लेवल के डिफरेंसेस पाए जाते हैं। देखते रहिए, कौम के साथ ऐसे नहीं चलेगा।